खुदा की खूबसूरती का दिन है और हम इससे छुपेंगे नहीं, बल्कि इस दिन में हम चलेंगे। हालेलुया, हालेलुया। अगर किसी डॉक्टर के पास 2 से 3 मरीज ठीक हो जाएं तो उसकी मशहूरी जो होती है वो बहुत बढ़ जाती है। वो हर शख्स वो कहता है कि फलां डॉक्टर के पास अब जाएं, लेकिन जब हमारे साथ खुदावंद हमारा यीशु मसीह ने जान दहिंदा यीशु जो हमें फ्री में शिफा देता है, कोई पैसे लेता है यीशु नहीं लेता, वो फ्री में शिफा देता है और हम उसके लिए तैयार नहीं होते कि हम उसकी जय जयकार करें, हम उसकी वड्याई करें, हम उसकी खुशखबरी फैलाएं, हम उस यीशु के नाम को कहें कि यही यीशु है जो हमारी बीमारियों को दूर करता है। आमीन। तो अभी जब खुदा कलाम कर रहा था तो खुदा ने मुझे एक और कलाम दिया जिसको मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। खुदा के मुकद्दस कलाम में हम पढ़ेंगे मकाशवा की किताब उसका 21 बाब और उसकी चंद आयतों पर हम गौर करेंगे। पहले हम खुदा के पाक कलाम से जो इसकी 7 आयत है 21 बाब की वो पढ़ेंगे, उसके बाद फिर हम अगली आयतों की तरफ जाएंगे। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, शुरू करते हैं यीशु मसीह के जिंदा और जलाली नाम में आमीन। जो गालिब आए वही इन चीजों का वारिस होगा और मैं उनका खुदा हूंगा और वो मेरा बेटा होगा, वो मेरा बेटा होगा। इन चीजों पर जो क्या आएगा, गालिब आएगा। चीजें कौन सी हैं? सुने गौर से, चीजें कौन सी हैं? मगर बुज़दिलों और बेईमानों और अघनौने लोगों और खूनियों और हरामकारों और जादूगरों और बुत परस्तों और सब झूठों का हिस्सा आग और गंधक से जलने वाली चीज होगा। इन चीजों पर क्या खुदा के पाकला में लिखा है कि जो गालिब आए वो क्या होगा? गालिब आए वो के कलाम में लिखा है और उसमें कोई नापाक चीज या कोई शख्स जो अघनौने काम करता है या झूठी बातें करता है हरगिज़ दाखिल ना होगा, मगर वही जिनके नाम बर्रे की किताबे हयात में लिखे होंगे। खुदा का जो कलाम है ये हमें इन चीजों से अलर्ट करना चाहता है। ये हमारे लिए खतरे की घंटी है, हमने इनसे बचना है, हमने इनसे अलग होना है। खुदा के कलाम में लिखा है अगर कोई खुदा की इबादत नहीं करेगा, खुदा के साथ नहीं चलेगा तो उसने लिखा है कि जो बुराई करता है वो बुराई ही करता जाएगा और जो नजिस है वो नजिस ही होता जाएगा। हमारा खुदा जो है वो हमें इन सब चीजों से अलर्ट करना चाहता है कि हम अपनी जिंदगी को जांचें, क्या मेरे मुंह से कौन सी चीजें निकल रही हैं, क्या मेरे मुंह की बातें कौन सी है, झूठी तो नहीं है, इनमें फ्रॉड तो नहीं है। ये 2022 आपके लिए है, ये 2022 जो है ये उनके लिए शादमानी लाएगा जो प्रॉपर अपनी जिंदगी खुदा को दे चुके हैं, जिनमें कोई खोट नहीं होगी, जिनकी जिंदगी इन चुगलों से, इन दुनिया की बातों से, दुनिया के मंसूबों से अलग हो जाएगी। उसके लिए ये बेनिफिट साल है। लेकिन जो दुनिया में रहेंगे, दुनिया की बातें सुनेंगे, दुनिया के कामों में शामिल रहेंगे, उनके लिए ये डेंजर साल है, बहुत सख्ती का साल है। तो हमें प्लीज मेहरबानी करके अपने बदनों को खुदा की नजर कर दें, अपने खुदावन का शुक्र करते रहें, अपने बदन की फिक्र ना करें, अपने घर की फिक्र ना करें, अपने बच्चों की फिक्र ना करें, बल्कि अपने खुदावन की फिक्र करें जिसने आपको इस साल में दाखिल किया है। खुदावन जो है वो हमारी जिंदगी का मुहाफिज है, वो हमें अपनी बादशाह में दाखिल करना चाहता है। वो चाहता है कि मेरे बच्चों के नाम जो है वो किताबे हयात में लिखे जाए, लेकिन लिखा है और उसमें कोई नापाक चीज दाखिल ना होगी। हमने इस साल में ये देखना है कि मेरा बदन जो है ये पाक है,
یا کہ ناپاک ہے؟ میری زندگی کے اندر ناپاکی ہے یا کہ برائی ہے؟ اگر ہم برائی میں زندگی گزارتے ہیں تو پھر ہمیں ان سب سے الگ ہونا ہے، ڈیفرنٹ ہونا ہے۔ اگر ہم خدا کے پاک کلام میں آگے جائیں گے تو اس کے لکھا ہوا ہے 22 باب کی 14 میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں کیونکہ وہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے، اور ان دروازوں سے جو شہر میں داخل ہوں گے ان میں کیا ہوں گے؟ داخل ہوں گے۔ لیکن ان کے لیے لکھا ہوا خاص مگر کتے، جادوگر اور حرام کار اور خونی اور بت پرست اور جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے والا اور گھڑنے والا باہر رہے گا۔ ہم کہتے ہیں وہ کر تو وہ رہا ہے، وہ بھی اترا مجرم ہے، سننے والا بھی اترا مجرم ہے، مذاق کرنے والا بھی اترا مجرم ہے، اس مذاق پر ہنسنے والا بھی اترا مجرم ہے۔ ہمیں ان سے الگ ہونا ہے، ہمیں اپنی زندگی کو ڈیفرنٹ کرنا ہے اس سال میں۔ اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر ہمارا خدا ہم سے پیار نہیں کرے گا۔ ہم سے اگر پیار خداوند کو ہوگا تو وہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ جنہوں نے مبارک ہے لکھا ہوا ان کے لیے، مبارک ہے وہ لوگ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کا درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے۔ ان کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ ایک ان کے پاس ایسا پاس ہوگا جس پاس کو دکھائیں گے اور وہ خدا کی بادشاہی میں چلے جائیں گے۔ آمین۔ تو یہ ہماری زندگی کا بہت بڑا اچھا کردار ہے کہ سال میں ہم اپنی زندگی کو جھوٹ سے، اگنونے کاموں سے، گندگی سے جدا رکھیں اور اپنے جاموں کو دھوئیں۔ ہمارے جامے جو ہیں وہ کوئی سوٹ نہیں بنا ہوا، ہمارے جامے کوئی پٹکا نہیں بنا ہوا، ہمارا جامہ خداوند کے بدن جو پاک بدن اس نے دیا ہوا ہے، وہ ہے جو ہم نے گناہ کے سبب سے کیا کر دیا؟ گندا کر دیا۔ ہمیں اس کو دھونا ہے، صاف کرنا ہے۔ ہمیں خدا کی بارگاہ میں اپنے خداوند کے ساتھ ایک کمٹمنٹ کرنی ہے۔ جب آپ کمٹمنٹ کر لیں گے تو پھر آپ کی حوصلہ افزائی ہوگی، خداوند آپ کے ساتھ ہوگا، خداوند آپ کو بلیسفل کرے گا، خداوند آپ کو برکت دے گا، خداوند آپ کو چلنے کا فضل دے گا، خداوند آپ کو راستے بتائے گا آپ نے کہاں کہاں جانا ہے۔ آمین، ہلیلویا۔ کیونکہ اس نے لکھا ہے کہ راہ، حق اور زندگی میں ہے۔ ہمارے رستوں کو دکھانے والا کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح ہے، جس نے کہا ہے کہ تم اپنے جامے دھو۔ آمین۔ تو ہماری زندگی جب خدا کے پیرو ہو جائے گی تو پھر ہم ایک بادشاہت کے بیٹے اور بیٹیاں بن کر خداوند کے ساتھ زندگی گزارنے والے ہوں گے۔ خداوند ہمارے ساتھ ہوگا اور ہم فضل پر فضل پانے والے ہوں گے، کیونکہ لکھا ہوا ہے اور پھر لعنت نہ ہوگی اور خدا اور بننے کا تخت اس شہر میں ہوگا اور اس کے بندے اس کی کیا کریں گے؟ عبادت کریں گے۔ کون کرتے عبادت؟ اس کے بندے جو عبادت کرتے ہیں ان کے لکھا ہے کہ پھر لعنت نہیں ہوگی، ان کے لیے بلیسنگ ہی بلیسنگ ہوگی۔ عبادت اس لیے کی جاتی ہے کہ ہم خدا کے ساتھ رہیں، خدا کی شکرگزاری کریں، خدا کی حمد کریں۔ عبادت یہ سمجھ کر کریں کہ نہ آسمان پر نہ زمین پر کوئی دوسرا اس کے سوا نام نہیں بخشا گیا۔ وہ تو کہتا ہے کہ وہ ماں سے بڑھ کر بھی ہم سے کیا کرتا ہے؟ پیار کرتا ہے۔ آمین۔ تو وہ اس کی محبت جو ہے دنیا کی دنیا تک محبت ہوتی ہے، لیکن یسوع مسیح کی آسمان تک ہمارے ساتھ رسوائی ہے۔ اس کا بڑا پیارا وعدہ ہے کہ وہ مر جائے تو بھی وہ زندہ ہے، جو میرے ساتھ اپنی زندگی میں اپنے جاموں کو دھوتا ہے، ہلیلویا، اپنی پاکیزگی میں رہتا ہے۔ جو پاکیزگی میں رہتا ہے اس کی پاکیزگی ہی اس کے بدن میں آتی ہے، جو گندگی میں رہتا ہے اس کے اندر گندگی آئے گی۔
किसी के दरवाजे के सामने आप एक शापर कूड़े का फेंक दें, तजर्बा करें। आप रात को उसके सामने शापर फेंक दें दरवाजे के, सुबह 10 शापर और पड़े होंगे। क्यों? कि आपने वहां पर गंदगी डाली है। अगर आप एक दरवाजे में थोड़ी सी सफाई करके जाएंगे तो दूसरी जगह जो पड़ी होगी उसमें कोई और सफाई कर जाएगा। क्यों? कि सफाई अच्छी है। हमें भी अपने जामों को क्या करना है? धोना है। लिखा होता है बड़ा बड़ा करके यहां पर कूड़ा फेंकना मना है, लेकिन लोग फिर भी फेंक जाते हैं, क्योंकि वो एक दिन जगह थी कूड़े की। वो बेचारा प्लाट वाला जो होता है वो हाथ जोड़ता लोगों के सामने, बड़ा बड़ा 2-2, 3-3 जगह पर लिख देता है कि यहां पर कूड़ा फेंकना मना है। लेकिन हमारी जिंदगी भी इसी तरह से है, कूड़े से, करकट से, गंदगी से भरी हुई है। लेकिन हमने इसको पास करना है। ये एकदम से करकट जो है, कूड़ा खत्म नहीं होगा, गंदगी खत्म नहीं होगी। हमें पहरा देना पड़ेगा, कोई रोजे रखने पड़ेंगे, हमें दुआ करनी पड़ेगी, हमें घंटों घंटे दुआ में झुकना पड़ेगा, हमें घुटनों के बाल होना पड़ेगा। फिर हमारे अंदर हमारी तरफ कूड़ा आना बंद हो जाएगा। हालेलुया। तो ये सब चीजें कहां से मिलेंगी? जब आप जागेंगे। तो आप जब जागेंगे, अलर्ट होंगे, आप जब खुदा की सूरी में अपनी जिंदगी को रखेंगे और आप जाकर अंधेरे को छिड़केंगे, रोशनी को अपने अंदर मांगेंगे, तो फिर आपके लिए कादर खुदा जो है वो रोशनी भेजेगा और आप जलाल वाले, चिराग वाले बन जाएंगे। आप खुदा की हुजूरी में चलने और बढ़ने वाले बन जाएंगे। आपकी जिंदगी के अंदर खुदा का कलाम होगा और आपको एक नई जिंदगी मिल जाएगी और उसको कोई पुरानी करने वाला नहीं होगा। हालेलुया। तो हमारी जिंदगी किस में होनी चाहिए? रोशनी के अंदर, अंधेरे में नहीं। जब हम अंधेरे में रहेंगे तो फिर हमारी जिंदगी जो है वो हमेशा इब्लीस के हाथों में रहेगी। वो जब भी आएगा हमें दाग लगाएगा और वो चला जाएगा। जब हम रोशनी में होंगे तो फिर कभी भी उसकी जरूरत नहीं होगी कि वो रोशनी में आए और आपको दाग लगाए। आपके बदन को वो यीशु का बदन हो जाएगा और यीशु हर टाइम अपने जलाल को उस पर भेजेगा, अपने फसल को भेजेगा और वो बिल्कुल खुदा की हुजूरी में जिंदगी गुजारने वाला बेटा और बेटी बन जाए। आमीन, आमीन। हमें क्या करना है? अपने जामों को धोना। इस साल में, इस साल में पुराने जामों में जिंदगी नहीं गुजारनी, हमने नए जामे पहनने हैं। हर हमारी बात नहीं हो, लोग आपको कहें कि ये वो बहन नहीं रही, ये वो भाई नहीं है, आपके दोस्त कहें ये वो नहीं है, आपके फैक्ट्री वाले आपके साथ जो आपके कोलीग है वो कहें ये वो नहीं है। इसकी जिंदगी चेंज हो गई है। आप अपनी गंदगी को कैसे ठीक कर सकते हैं? जाग कर, रोजे रखकर, दुआ करके, इबादत खुदा की करके। हमें तो जब हमारी इबादत होगी तो हमारा खुदा हमें जरूर बरकत देगा। हमें एलिया ने कहा ना अपने देवता, शायद वो आपका देवता सोया होगा, आपका देवता ये कर रहा होगा, वो कर रहा होगा, पुकारो। लेकिन एलिया की कुर्बानी जल गई दुआ के सबब से, क्योंकि वो रोशनी में रहता था, उसके अंदर अंधेरा नहीं था, उसके अंदर गंदगी नहीं थी। वो जो अपने बाप से मांगता वो मिल जाता। वो 3.5 साल की उस कमिटमेंट को खुदा के साथ कर देता है। आसमान में लिखा है कि जो तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बन जाएगा। लेकिन कब? जब हमारी गंदगी दूर हो जाएगी। आमीन। आज से जरा बैठे खुदा की हुजूरी में, डंडा लेके रात को बैठे, जागे, 2 घंटे दुआ करना शुरू कर दें, फिर 3 घंटे दुआ करना शुरू कर दें, 4 घंटे दुआ करना शुरू कर दें। हम किताब पढ़ी जाते हैं दुआ से, दुआ हमसे रेगुलर नहीं होती। एक दिन करते हैं, 2 दिन सोते हैं, 2 दिन सोते हैं, 4 दिन फिर जागते हैं, फिर 2 दिन। इस तरह से हमारी रूटीन नहीं होती। हमें हर रोज खुदा के सुबह दे। आमीन। ऐसा ना हो कि कोई आए और वो अंधेरे में आप सोए हो तो वो कूड़ा फेंक के चला जाए।
ہم نے ہر روز خدا کی عبادت میں جاگنا ہے. اگر آپ سوئے بھی ہوں تو تب بھی جو ہے وہ آپ کا دل جاگ رہا ہو. آمین. کہندے کہ میں سوئی تھی لیکن میرا دل جاگ رہا تھا. غزل و غزلات کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب ہم سوئیں تو روح میں ہم جاگتے ہو, ہمارا روح جاگتا ہو. آمین. تو پھر ابلیس ہم پر غلبہ نہیں کرے گا. ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں. آئیں اپنی آنکھیں بند کریں اور آج اس بات کا فیصلہ کریں کہ ہمیں اپنی گندگی کو دور کرنا ہے. تو جب ہمارے لیے کلام ہوتا ہے ہم اس کو ریسیو کریں آنسوؤں کے ساتھ ریسیو کریں, تاکہ آپ جب آنسوؤں کے ساتھ ریسیو کریں گے تو پھر وہ کبھی بھی آپ کی بیماری آپ کے بدن میں داخل نہیں ہوگی. میں امید رکھتا ہوں کہ اگلے منگل میں سنڈے میں لوگ جو ہیں وہ کثرت سے آئیں گے اور کثرت سے اپنی برکتوں کو حاصل کریں گے. آمین. آئیں ہم دعا کریں, آنکھیں بند کریں. قدوس رب الفاظ مہربان خداوند, میں تیرا شکرگزار ہوں تیری پاک خوبصورتی کے لیے, تیری وحشت کے لیے, تیرے زندہ کلام کے لیے جو تو ہم سے بولا, ہم سے کلام کیا. ہم خدا باپ پورے جماعت اپنی زندگی میں پرومس کرتے ہیں کہ ہم آج کے بعد اپنی گندگی جو ہمارے بدن میں آتی ہے اس کو روک دیں گے, تاکہ ہم پاکیزگی کو صرف جگہ دیں, گندگی کو روک دیں, تاکہ تیرے پاک نام کو چلا دیں. وہ اپنا فضل, اپنی رحمت, اپنی برکتوں کو بھیج, تاکہ ساری آنر, سارا جلال, ساری عزت تیرے بیٹے یسوع نام کو ملے. خدا باپ آج کی تمام برکت کے لیے جو تو نے ہمیں عطا کی ہے ہم تیرے شکرگزار ہیں. آج تو جو بول رہا ہے خدا ہم اس کے لیے تیرے کروڑ بار شکرگزار ہیں کہ تو ہم حقیروں, نکموں, کمزوروں کے ساتھ بولتا ہے اور ہمیں ایک فضل پر فضل دیتا ہے, ہماری بیماریوں سے ہمیں آزادی دیتا ہے. ہم تیرا شکر کرتے ہیں. یسوع کا پیار ہمیشہ تیرے لوگوں کے ساتھ رہے. اس طرح سلامتی سے ان کو لے آیا, سلامتی سے لے جانا. منگل کی میٹنگ جس طرح آج میں آئے, اس طرح نیکسٹ منگل اور نیکسٹ سنڈے خدا تیری سوری میں اسی طرح سے کثرت سے لوگ آتے رہیں. تیرا پاک نام جلال ہے. ان سے بولنا اور کلام کرنا. آج رات یہ تقویت دینا تاکہ اپنی زندگی میں یہ سنیں تو ان سے بولنا اور کلام کرنا. مسیح یسوع نام سے آمین. خدا کی سکھائی دعا میں سیکھوں گے. ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام, تیری بادشاہ آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہر روز کی روٹی آج ہمیں دے, سب کے قرض کو بخشتے ہیں تو میرے قرض بخش, آزمائش میں ڈال, میرے گھبرائی سے بچا, کیونکہ بادشاہت, قدرت, جلال ہمیشہ تیری ہی ہے. آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, وہ پاک کی رفاقت اور شراکت اس ملک پاکستان کے ساتھ, تمام مقدسینوں کے ساتھ, حاضر جماعت کے ساتھ اور یوحنا آباد کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کے نام سے آمین.